बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकियों। आज 22 नवंबर 2025 के दिन इस्लाम मुतासरीन के हवाले से कुछ अहम खबरें हैं, एक खुश खबरी भी है, वो भी शेयर कर देता हूँ, साथ दरियाओं का डाटा भी शेयर कर देता हूँ। अच्छा, रात के अभी लिस्टें जारी हुई हैं, जिससे खानेवाल की लिस्ट जारी है, जिसमें नए अफराद भी शामिल थे और मेरे अपने मौज़े के भी 8-10 लोग थे। मेरे एक शागिर्द है, उसने मुझे मैसेज करके मैसेज सेंड किया, जो बैंक ऑफ पंजाब की तरफ से उसे मिला था। 2,69,000 रुपये आए हुए थे उसके वालिद के नाम। तो बहरहाल वो भी लेने गए हुए और दीगर लोगों को भी मैसेजेस आए हैं। अच्छा, जो खुशखबरी है वो ये है कि असिस्टेंट कमिश्नर कबीरवाला की जानिब से एक वजाहत पेश की गई है और उनकी तरफ से जो एलामिया जारी है वो जारी हुआ उनके फेसबुक पेज पर, वो एज़ इट इज़ में पढ़ के आपको सुना देता हूँ। और आप समझ लें कि ये एक बयान हो सकता है पूरा PDM पंजाब की तरफ से या DG इरफान अली काठिया की तरफ से या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से, उस रिएक्शन की सूरत में कि जब उन्होंने कहा कि आप सब 25 नवंबर तक अपनी दरख्वास्तें मुतल्लिका AC ऑफिसेज में जमा करवाएं या डिप्टी कमिश्नर ऑफिसेज में जमा कराएं। तो कल लोगों की लाइन लगी हुई थी तमाम तहसीलों में। अलीपुर से भी एक दोस्त हैं हमारे जो मुश्ताक अहमद, वो पंजनत से आगे, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, केला का बगात और दीगर। अब वो बता रहे थे कि मैं अलीपुर कचहरी में या AC ऑफिस में खड़ा हूँ, बहुत ज़्यादा रश लगा हुआ था। कबीरवाला में भी बहुत रश लगा हुआ था, मियाँ चन्नू में भी और दीगर बहुत सारी तहसीलों में। तो जब ये रिपोर्ट शाम गए रात गई होगी इदारों को, तो फिर उसके बाद उनका रिएक्शन आया कि हमने ये वजाहत करी है। ये मैं कब से कह रहा था। एक तो मैं कह रहा था कि 20-25% लोगों को अब तक कंपनसेट किया गया, वो मेरा रफली अंदाज़ा था, कोई डाटा शेयर नहीं हो रहा था, तो वो सच साबित हुआ। अभी मैं आपको बता देता हूँ। और उससे कबल मैं कह रहा था कि 30 अरब के करीब तकसीम हुए होंगे, वो भी जब PDM पंजाब का डाटा आया था तो वो भी सही बात हुई थी। तो अभी 75-80% लोगों को कंपनसेट करना, बड़े पैमाने पर लोग खुले आसमान के नीचे बैठे हुए हैं, ये बारहा मैं आपको बता चुका हूँ। तो अब जो असिस्टेंट कमिश्नर कबीरवाला की तरफ से जो एक वजाहत आई है या उनकी तरफ से जो ऐलान है, वो पूरे डिस्ट्रिक्ट खानेवाल की तरफ से है। तो AC कबीरवाला के पेज पर, आप AC मियाँ चन्नू के पेज पर भी होगा, शायद मैंने उसको विज़िट नहीं किया। तो आप समझिए कि पूरे डिस्ट्रिक्ट खानेवाल AC कबीरवाला या AC मियाँ चन्नू की तरफ से समझे, यानी तहसील कबीरवाला, तहसील मियाँ चन्नू के सिला मुतासरीन इसको समझें, और फिर दीगर जो 27 ज़रा के जितने भी इस्लाम मुतासरीन हैं वो भी इसको समझें कि आपके यहाँ भी ऐसा हो सकता है। अब उन्होंने ये लिखा कि नोटिस बरा इस्लाम मुतासरीन ज़िला खानेवाल में इस्लाम मुतासरीन का 31,000 प्लस अफराद पर मुश्तमिल सरकारी सर्वे किया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक 8,000 से 9,000 मुतासरीन को उनके नुकसानात की अदायगी कर दी गई है। जो मुतासरीन अभी अदायगी से रह गए हैं, उनसे गुजारिश है कि मुकम्मल तसल्ली रखें। इंशाअल्लाह हर हकदार मुतासरा ख़ानदान को उसका जायज़ मुआवजा फराहम किया जाएगा। इंतज़ामिया की जानिब से सैलाब नुकसान के अजाले की अदायगियाँ उस वक्त तक जारी रहेंगी जब तक आखिरी मुतासरा शख्स को भी उसका हक नहीं पहुँचा दिया जाता। शुक्रिया असिस्टेंट कमिश्नर कबीरवाला। तो ये बड़ी खुश आइंद बात है। इसका मकसद ये है कि तमाम जो मुतासरीन हकदार हैं उनको जायज़ मुआवजा मिलेगा। अगर कैंप साइट बंद भी होगी तो बैंक ऑफ पंजाब की जो ब्रांचेस हैं वहाँ पर आपको पैसे मिलेंगे। अब देखें, वही बात आ गई ना कि 20-25% लोगों को मिला है, क्योंकि हमारी एक रीडिंग होती है, एनालिसिस करते हैं जितना डाटा आ रहा होता है, जितना ओवरऑल सर्वे हुआ है। अब देखें, इन्होंने कहा कि 31,000 प्लस खानेवाल में इस्लाम मुतासरीन की तादाद है, यानी 31,000 प्लस है, कुछ 100 होगी तो हम 32,000 लगा सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि 8,000 से 9,000 अफराद पर लोगों को अभी कंपनसेट किया गया है। 32,000 में से 8,000 या 9,000 लोगों को, तो 8,000 लगाएं तो 8 चौक 32, तो इसको आप 25% लगा सकते हैं कि अभी तक खानेवाल के लोगों को कंपनसेट किया गया, या 27 या 28%। तो वही बात हो गई ना कि 20 से 28 या 30% के दरमियान लोगों को कंपनसेट किया गया, और बाकी 70% लोग खानेवाल के भी रहते हैं। तमाम लोग तसल्ली रखें, आप सबको मिलेंगे। और अब जो, चूँकि मेरी बातों में तजाद था, कभी मैं कह देता था कि सभी को पैसे मिलेंगे, PDM पंजाब ने कहा, DG इरफान अली काठिया साहब ने कहा, या उनका डाटा आया तो मुतमिन करता था। अगले रोज़ मैं एक और बात कर देता था, जिससे देखिए हर रात हर रोज़ नई डेवलपमेंट होती है। कल जब दरखास्तें बेशुमार गई, उसके बाद उन्होंने ये वजाहत कर दी कि भाई सभी को मिलेंगे। क्या वो ये जानना चाह रहे थे कि लोग चुप कर गए हैं, अब हम ये शोशा छोड़ते हैं कि भाई पैसे वैसे दरखास्त दें ये वो, और रिश्ते रोक लेते हैं, तो क्या रिएक्शन आता? भाई इतना रिएक्शन आया, लोग धड़ाधड़ हज़ारों की तादाद में AC ऑफिस का उन्होंने रुख कर लिया। वो करते मरते क्या ना करते, क्योंकि अभी 20-25% लोगों को कंपनसेट किया गया है। तो आप समझ लें कि 5,86,000 में से 1,24,000 को कंपनसेट किया गया, तो बाकी सारे लोग रहते हैं। तो वही बात आ गई ना, 25-28% लोगों को कंपनसेट किया गया और बाकी सभी लोग रहते हैं, तो वो सारे रुख करते
اور انہوں نے کیا بھی ہے اور مزید کریں گے 25 نومبر تک جس طرح سے انہوں نے کہا. تو یہ اچھی خبر تھی, خوشائند خبر تھی. آپ تسلی رکھیں, مطمئن رہیں, سبھی کو پیسے ملیں گے. اور خانے وال کے ابھی 32,000 میں سے 8,000 یا 9,000 لوگوں کو ملیں, باقی سبھی لوگ رہتے ہیں, سبھی کو ملیں گے. آپ تھوڑا اطمینان رکھیں. باقی اس کے علاوہ دیگر اضلاع میں بھی یہی صورتحال ہے, اسی طرح کی صورتحال ہے کہ آپ سب کو ملیں گے. آپ تھوڑا حوصلہ رکھیں, پریشان ہو. باقی دریاؤں کا ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں. چلیں جی, ایک اور بات تھی وہ مناسب نہیں ہے, کیونکہ بیرسٹر رضا یات راج صاحب جو کہ وفاقی وزیر ہیں, ان سے کانٹیکٹ رہ جاتا ہے. اور جب سیلاب چلا تھا اس رات مرالہ پر جب میکسیمم لیول جا رہا تھا تو 1 گھنٹہ ان سے بات ہوتی رہی تھی مختلف اوقات میں. اسی رات کو ہم پورا ڈیپلی اس کا انالیسس کر رہے تھے, پروڈکٹیو انالیسس کہ کتنا ہماری کانسٹیٹوئنسی میں پانی بنے گا, راوی کا ملا کر یہ وہ. پھر بعد میں بھی ان کا رابطہ رہا. اور پھر جب میں ان سے ٹینٹ مانگتا تھا تو وہ وائس میسیجز کرتے تھے. وہ آپ نے ٹک ٹاک پہ سوشل میڈیا پہ سنے بھی ہوں گے کہ انہوں نے کہا ٹینٹ کے میں حت المقدور حت الوسع کوشش کر رہا ہوں کہ سبھی کو ملے, لیکن کچھ مسائل ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ آپ اپنا سروے کروائیں اور سروے میں آپ کو کمپنسیٹ کر دیا جائے گا. جو آپ اپنا نقصان تو ثابت کریں, میرے نام سے انہوں نے کہا ساقی صاحب آپ اپنا نقصان تو ثابت کریں. اور اس کے بعد اب ہم نے نقصان بھی ثابت کر دیا. رات کا ہے, میں نے ڈیٹا بھی فراہم کیا. میرے والد گرامی کا, میرے بھائی کا ایک ہی مشترکہ گھر لکھا ہوا تھا اور مکمل گھر تباہ, 3 کمرے بھی, سارا کچھ وہ سارا کمرہ نمبر 1, کمرہ نمبر 2, کمرہ نمبر 3, 4 دیواری. چونکہ میں جب ریسکیو اور یعنی ریسکیو لوگ کر رہے تھے تو پورا پانی جوبر پہ تھا, تو اس وقت میں آیا تھا. اس وقت کی میری پاس ویڈیوز بنی ہوئی ہیں, دیواریں پھنسی ہوئی ہیں, گارڈر شارڈر یہ وہ سارا کچھ اس کا. تو وہ اوریجنل تصویریں ہیں, وہ بھی میں نے سینڈ کیا ان کو. اور میں نے کہا کہ اب سر نقصان ہو چکا ہوا ہے تو اب اپنا جو ہے کمپنسیٹ ہمیں کروائیں. یہ 4-5 بجے کی بات ہے. پھر اس کے بعد رات کو تقریباً 8-9 بجے کے قریب میرے خیال میں AC کی بھی وضاحت آ گئی. تو اس کے بعد ہمیں تھوڑا سکون ملا کہ سبھی کو پیسے ملیں گے. اور بیرسٹر صاحب کا جو واپسی جواب آیا اس میں لکھا ہوا تھا اسٹیٹس از کلنگ, یعنی آپ کی حیثیت قتل کر رہی ہے. یعنی آپ سمجھ لیں کہ اس کا میں محاورتاً یا آپ کا ترجمہ کر دیتا ہوں کہ آپ کا جو گھر گرا ہوا ہے یہ بڑا تکلیف دہ منظر ہے. اور انشاءاللہ اگلی بات انہوں نے کی کمپنسیٹ آپ کو کروائیں گے. یا بہرحال میں نے میرٹ پہ لکھایا تھا, حالانکہ یہ 3 کمرے 3 ناموں پہ ہوتے مختلف, تو ظاہر سی بات ہے 7.5 لاکھ مل جاتا. لیکن ہم ایسے ہی سوچ پہ بھی لعنت بھیجتے ہیں, اور ایسے جو میرٹ ہے وہ میرٹ ہے. گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے اس پر ہم نے, میرے بھائی کا بھی 35 سال اس کی بھی عمر ہے, اور والد گرامی تو ان کا مطلب جوائنٹ ان کا گھر تو وہ ایک ہی سربراہ کے نام لکھا تھا, 3 کمرے تھے. اب اس کے ملتے ہیں نہیں ملتے یہ دیکھنا ہوگا. یہ بھی تھوڑی سی میں نے پھر سردار اکبر یاد صاحب جو ہمارے ممبر صوبائی اسمبلی ہیں ان سے بھی میں نے بات بھی کی تھی, پرسوں ترسوں ادھر آئے ہوئے تھے, اور رات کا میسیج بھی کیا تو ان کا تو ابھی تک جواب نہیں آیا, ویٹنگ میں ہے. تو دیکھتے ہیں آپ کیا کرتا ہے. ایک میں نے اپنی بات نہیں کی, میں نے فاضل شاہ کے جو مظاہرے لوگ ہیں کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ان کی بات کی ہے, پوری کانسٹیٹوئنسی کبیر والا کی بات کی ہے, چنو کی بھی بات کی, حالانکہ ان کا وہ کانسٹیٹوئنسی ہے, ان کا ایریا نہیں ہے, مطلب ان کا حلقہ نہیں ہے. تو بہرحال اب ستلوئی میں گنڈا سنگھ پر 0, سلیمان کی پر 4400, اسلام پر 2900, راوی میں جسر پر 1100, شادرہ پر 821, بلو کی پر 880, سدنئی براج پر 1322, دریا چناب میں مرالہ پر 1500, خان کی پر 0, قادر آباد پر 0, تریمو براج پر 7900, پنجنت پر 2000, منگلہ ڈیم سے 22000, رسول پر سکرائی 0 ہے, تربیلا ڈیم سے 56000, کابل دریا میں 6700, کالا باغ پر 72000, چشمہ پر 61000, توسا پر 47000, گڈو پر 42000, سکھر پر 10000 اور کوٹری پر 737 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. بہت